सांस रुकती जा रही है आबिदे बीमार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। सांस रुकती जा रही है आबिदे बीमार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। दो घड़ी का चैन रस्ते में न कैदी को मिला, आबलों के साथ ही मज़लूम मीलों तक चला। दो घड़ी का चैन रस्ते में न कैदी को मिला, आबिलों के साथ ही मज़लूम मीलों तक चला। हो गई हैं सुर्ख राहें खून से लाचार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। शर्म से हैं सर झुकाए फातिमा की बेटियां, खाक का और खून का पर्दा बनाए बीबियां। चादरे सर पर नहीं है, भीड़ है अग़यार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। सांस रुकती जा रही है आबिदे बीमार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। सर झुका रहता था हर पल शाम के बाजार में, देखता कैसे वो माँओं फूफियों को दरबार में। सर झुका रहता था हर पल शाम के बाजार में, देखता कैसे वो माँओं फूफियों को दरबार में। उठ सकी नजरें न एक पल को भी गैरतदार की, सांस रुकती जा रही है आबिदे बीमार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। सर झुका रहता था हर पल शाम के बाजार में, देखता कैसे वो माँओं फूफियों को दरबार में। उठ सकी नजरें न एक पल को भी गैरतदार की, या इलाही खैर रखना काफिला सालार की। हिल गया अर्शे बरी और हो गया महशर बपा, शिम्र ने दरबार में जब ये इशारे से कहा, ज़ख्मी सर वाली है बेटी हैदरे करार की, सांस रुकती जा रही है काफिला सालार की, सांस रुकती जा रही है काफिला सालार की। शामियों ने
چھوٹے بچوں پر کیے ظلم و ستم، ظلم باقر اور سکینہ پر ہوئے کچھ یوں رقم، شامیوں نے چھوٹے بچوں پر کیے ظلم و ستم، ظلم باقر اور سکینہ پر ہوئے کچھ یوں رقم، دن بدن رنگت بدلتی ہی رہی رخسار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، پیاس سے ہے جاں بلب اور ہونٹ بھی سوکھے ہوئے، ایک قطرہ بھی نہیں ظالم پلاتے ہیں اسے، یاد آتی ہے سکینہ کو علمبردار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، سانس رکتی جا رہی ہے عابد بیمار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، دو گھڑی کا چین رستے میں نہ قیدی کو ملا، آبلوں کے ساتھ ہی مظلوم میلوں تک چلا، ہو گئی ہیں سرخ راہیں خون سے لاچار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، سانس رکتی جا رہی ہے عابد بیمار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی، یا الہی خیر رکھنا قافلہ سالار کی۔